आउज़ बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। दोस्तों, आज की अपनी इस वीडियो में हम आपको इमाम अहमद बिन हंबल रहमतुल्लाह अलैह के हालात जिंदगी के मुताल्लिक बताएंगे। इमाम अहमद बिन हंबल खालस अरब थे। उनका नस्बी ताल्लुक अरब के मशहूर कबीला शेबान से था, जो नजार बिन माद बिन अदनान के वास्ता से हुजूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के शजरे नसब से जा मिलता था। यह कबीला अपनी बहादुरी और जांबाजी, शुजात और बसालत के लिए पूरे अरब में मशहूर था। अहदे रिसालत से पहले जमाना जाहलियत और अहदे इस्लाम दोनों में कसरत और अजमत और वकार के लिहाज से नमाया रहा है। बसरा और इसके सहराओं में कबीला शेबान के पड़ाव थे। दौरे जाहलियत में इन लोगों की सकूनत अराक के कुर्बो जवार में थी। हजरत उमर बिन खताब के हुक्म से उतबा बिन गजवान रजी अल्लाह अन्हु ने 14 हिजरी में शहर बसरा आबाद किया, जो इब्तदा में एक फौजी छावनी की हैसियत रखता था, जहां मुख्तलिफ अरब कबाइल बकसरत आबाद हुए। इनमें बनी शिबान बिन जहल की एक शाख माजन भी थी, जिससे इमाम अहमद बिन हंबल का नस्बी और खानदानी ताल्लुक था। रवायत है कि इमाम अहमद बिन हंबल जब बसरा तशरीफ लाए थे तो कबीला माजन की मस्जिद में नमाज पढ़ते थे। हजरत इमाम से एक बारे में सवाल किया गया तो फरमाया, ये मेरी आबाई मस्जिद है। हजरत इमाम अहमद बिन हंबल का खानदान बाप और माँ दोनों की तरफ से इस शहर में आकर बस गया था। आपके जिद्दे आला अब्दुल मलक बिन सवादा बिन हिंद का शमार बनु शिबान के सरबराह और जागरदा लोगों में होता था। अरब कबाइल इनके पास आकर ठहरते थे और वो बड़ी सैरचश्मी और उलुल अज़मी से फराइज मेजबानी सरंजाम दिया करते थे। हजरत इमाम अहमद का खानदान अगरचा बसरा में सकूनत गुज़ी हो गया था, मगर इसके अफराद दूसरे बिलादो अंसार में भी मुंतकिल होते रहे। चुनाचे आपके दादा हंबल बिन बिलाल ने खुरासान में बुदोबाश इख्तियार कर ली और अपनी शुजात और सियासी बसीरत की बिना पर तरक्की करते करते उमवियों के अहद में सरखस के गवर्नर हो गए। जब अब्बासी तहरीक सरगर्म हुई तो आप इसके पुरजोश हामी बन गए, जिसकी बिना पर आपको अजियतें झेलनी पड़ी। इमाम अहमद के वालिद बुजुर्गवार मोहम्मद बिन हंबल सिपाही पेशा इंसान थे। अरबों के नजदीक साहिब सैफो तबर होना फजीलत की बात थी। इब्ने जूजी कहते हैं कि आपके वालिद सिपाहियाना लिबास में मलबूस रहते। अस्माई कहते हैं अबू अब्दुल्ला अहमद बिन हंबल के वालिद फौज में कमांडर थे। अबू अहमद सिपाहियाना लिबास में हों या फौजी दस्ता के कमांडर, दोनों सूरतों में साबित होता है। जबकि शुरफाए अरब सनतो हरफत और काश्तकारी की बेनिस्बत सिपाहियाना जिंदगी को तरजीह देते थे। अब्बासी तहरीक से इमाम अहमद के खानदान का गहरा लगाव था, मगर जब अब्बासियों का इक्तदार कायम हुआ तो इस खानदान को गवर्नरी या हुकूमत के ऊंचे ओहदे नहीं मिले। ताहम इस खानदान का राबता अब्बासी खुलफा से कायम रहा। जब अब्बासी खुलफा बगदाद से बाहर होते तो आपके चचा बगदाद के हालात अमाल को बताते ताकि वो खलीफा तक पहुंचा दे, लेकिन इमाम अहमद इन बातों में हरगिज दिलचस्पी ना लेते। एक बार ऐसा हुआ कि खलीफा मकाम रका में मुकीम था। दाऊद बिन बुस्ताम ने इमाम अहमद के चचा की तरफ मुखातब होकर कहा, हमें आज की खबरें नहीं मिली, हालांकि मेरी ख्वाहिश है कि इन्हें अमीरुल मोमिनीन की खिदमत लिखकर भेजूं। इमाम अहमद के चचा ने यह सुनकर कहा, खबरें तो मैंने अपने भतीजे अहमद के हाथ आपके पास भेज दी थी। अब इमाम अहमद दाऊद बिन मुस्ताम की खिदमत में हाजिर किए गए। वो अभी बिल्कुल नुमर और कमसन थे। चचा ने पूछा, क्या मैंने तुम्हारे हाथ खबरें नहीं भेजी थी कि वाली तक पहुंचा दो? इमाम अहमद ने जवाब दिया, हाँ दी तो थी। चचा ने पूछा, फिर तुमने वो खबरें पहुंचाई क्यों नहीं? इमाम अहमद ने फौरन कहा, मैंने उन्हें पानी में फेंक दिया था। वाली ये सुनकर अफसोस करने लगा। उसने कहा, यह साहबे विरा लड़का है, हम इसके साथ कोई सख्ती नहीं कर सकते। इमाम अहमद खुलफाए उमरा से किसी किस्म के ताल्लुक को बचपन में ही नापसंद करते थे और ये शान इस्तकनादम आखिर तक कायम रही। इमाम अहमद बिन हंबल के नाना का शमार बनु शिबान के मुमताज लोगों में होता था। वो नहायत करीमत तबा, सखी और फराख हौसला बुजुर्ग थे। अरबों के लिए उनके घर का दरवाजा
ہمیشہ کھلا رہتا تھا۔ عرب قبائل ان کے مہمان ہوا کرتے تھے۔ وہ نہایت خوشی اور سیر چشمی کے ساتھ ان کی ضیافت کیا کرتے تھے۔ امام احمد بن حنبل کو دادیال اور نانہال سے شجاعت، حق پرستی، حق گوئی اور خصائل حمیدہ وراثت میں حاصل ہوئے تھے۔ عزت و نفس، قوم و عزم، صبر و تحمل، مکارہ اور مصائب کو انگیز کرنے کی عادت انہیں اپنے خاندان سے ملی تھی۔ ان کا ایمان راسخ اور قوی تھا۔ جب بھی آفات و ابتلا کا نزول ہوتا تو ان کی یہ خصوصیات مزید ابھر جاتی تھی۔ آپ کی کنیت ابو عبداللہ، نام احمد، سلسلہ نسب یہ تھا احمد بن حنبل بن حلال بن اسد بن ادریس بن عبداللہ بن انس بن عوف بن قاسد بن مازن بن شیبان بن زحل بن صلبہ بن عقابہ، صاب بن علی بن بکر بن وائل بن قاسد بن حنب بن قضا بن دامی بن جدیلہ بن اسد بن ربیعہ بن نزار بن ماد بن عدنان الشیبانی۔ ابن جوزی نے مناقب میں عدنان کے بعد حضرت ابراہیم علیہ السلام تک سلسلہ نسب پہنچایا ہے۔ امام احمد کے والدین مرو سے بغداد منتقل ہوئے تو آپ شکم مادر میں تھے، پھر بغداد آئے، یہیں ربیع الاول پیدا ہوئے۔ امام صاحب خود کو کہتے ہیں، بعض تذکرہ نگاروں نے کہا ہے کہ آپ کی ولادت مرو میں ہی ہوئی اور شیر خوارگی کی دور میں بغداد تشریف لے آئے۔ امام احمد بن حنبل بچے ہی کی تھے کہ والد کا سایہ سر سے اٹھ گیا، جیسا کہ خود فرماتے ہیں۔ وہ بیان کرتے ہیں کہ انہوں نے نہ اپنے والد کو دیکھا اور نہ ہی دادا کو۔ مشہور ہے کہ امام صاحب کے والد 30 سال کی عمر میں وفات پا گئے تھے، جبکہ آپ شیر خوارگی کی حالت میں ہی تھے۔ اس در یتیم کی پرورش ان کی بلند حوصلہ والدہ نے فرمائی۔ صالح بن احمد کہتے ہیں، میرے والد بزرگوار مرو سے لائے گئے۔ ان کے باپ جو محمد جوانی ہی میں 30 سال کی عمر میں وفات پا گئے تھے تو ان کی والدہ نے ان کی سرپرستی کی۔ والدہ نے اسرت و تنگی و دستی کے باوجود ان کی تعلیم و تربیت کے لیے کوئی دقیقہ اٹھا نہ رکھا تھا۔ امام صاحب بھی اپنی مشفق والدہ سے حد درجہ ارادت و احترام کا برداؤ کرتے تھے اور ان کے حکم سے سرتابی نہ کرتے۔ 186 ہجری میں دریائے دجلہ میں زبردست سیلاب آیا تھا۔ اس وقت امام صاحب کی عمر 22 سال تھی۔ ان ہی ایام میں ملک رے کے محمد جریر بن عبد الحمید بغداد تشریف لائے۔ امام صاحب کے ساتھی حدیث کی روایت کے لیے اس سیلاب میں ان کے یہاں پہنچے، مگر امام صاحب اس لیے نہ جا سکے کہ والدہ نے اجازت نہیں دی۔ اس طرح جب امام صاحب صبح کو اندھیرے میں کسی محدث کے ہاں جانا چاہتے تھے، والدہ محترمہ غایت و شفقت و محبت کی وجہ سے جانے نہیں دیتی تھی۔ وہ خود بیان کرتے ہیں کہ بسا اوقات منہ اندھیرے طلب حدیث کے لیے جانا چاہتا تھا، مگر میری ماں میرے کپڑے پکڑ کر کہتی تھی کہ صبح ہونے دو۔ اس کے باوجود میں بسا اوقات منہ اندھیرے ہی ابو بکر بن عیاش کی مجلس درس میں پہنچ جاتا تھا۔ ان روایتوں کی روشنی میں واضح ہوتا ہے کہ امام صاحب کی والدہ و ماجدہ زیادہ دنوں تک زندہ رہیں اور ہونہار فرزند کی تعلیم و تربیت پورے انہماک کے ساتھ جاری رکھی۔ دعا ہے اللہ تعالی ہمیں اپنے اسلاف کی روایات پہ اور ان کی تعلیمات پہ عمل پیرا ہونے کی توفیق عطا فرمائے۔ دوستو، اپنی اگلی ویڈیو میں ہم آپ کو امام احمد بن حنبل کے مزید حالات زندگی کے بارے میں پوری تفصیل بتائیں گے، لیکن آپ سے گزارش ہے کہ اگر آپ نے ہمارے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں، ہماری ویڈیو کو لائک کریں اور بیل آئیکن کو بھی دبا دیں تاکہ ہماری ہر نئی آنے والی ویڈیو کا نوٹیفیکیشن آپ کو موصول ہوتا رہے۔